आज से 4 दिन कबल हमारे फैसलाबाद में एक ट्रैफिक वार्डन का वाकया पेश आता है। उस ट्रैफिक वार्डन को छोड़कर पूरी की पूरी फोर्स को, जिसने मेरे ख्याल में ना दिन देखा, ना रात, ना धूप, ना छांव, ना बारिश, ना तपती हुई एक किस्म की आग झुलसा देने वाली गर्मी। देखिए, इसमें हो सकता है कि चंद एक लोग ऐसे हो जो कि किसी भी सूरत में उस मयार पर पूरा ना उतरते हो, लेकिन पूरी की पूरी फोर्स को, जो हमारी बेहतरी के लिए, हमारे स्कूल के लिए दिन रात एक किए हुए है, उसको जो है इस तरह मोटे इल्जाम ठहराना और ये भी ना सोचना कि असल हकायक क्या है, असल वाकया किस तरह पेश आया। मेरा ऑफिस भी इसी सत्याना रोड पर वाकई है। एक शख्स जो है वो अपना एक बाइक पे वन वे की खिलाफ वर्जी करता हुआ जा रहा होता है। उसको एक ट्रैफिक कार वाला हारून नामी वो रोकता है। जब वो रोकता है तो वो उसके साथ गुस्सा करने लगता है। वो शख्स जो है वो जान अफगानी है। जैसे ही उसको रोका गया, उसके साथ वो दस्तों गिरबान लग पड़ा और उसने कॉल करके अपने भाइयों को, वहाँ पे 4 लोगों को और भी बुला लिया। जब वो 4 से 5 लोग इकट्ठे हो गए तो उन्होंने फिर अपनी गर्मी खूब निकाली उस ट्रैफिक वार्डन पर, उस ट्रैफिक वार्डन की वर्दी फाड़ी। रेटिंग और व्यूज के लिए हम किस हद तक चले जाते हैं कि हमें ये भी नहीं पता होता कि हकदार कौन है। हम ना किसी के साथ ज्यादती तो नहीं कर रहे। सोशल मीडिया अब एक ऐसी चीज बन चुका है जिसको आप, कोई भी शख्स जो है जिसके पास मोबाइल है, चाहे वो 10-20 हजार का मोबाइल रख के, वो अपने आप को ये समझने लग पड़ा है कि शायद उससे बड़ा तजियाकार या उससे बड़ा जो है व्लॉगर या उससे बड़ा कोई साथी नहीं है। मैं हैरान इस बात पर होता हूँ कि हम किसी भी मामले को, जब भी सोशल मीडिया की वजीरत बनता है, बगैर किसी तहकीक के, बगैर किसी ठोस वजूहात के हम उसके ऊपर बात करना शुरू कर देते हैं और आखिर में पता ये चलता है कि असल कसूरवार तो था ही कोई और हमने नाहक जो है वो सिर्फ और सिर्फ अपने व्यूज और अपनी रेटिंग के लिए इस मसले को जो है इस हद तक बिगाड़ दिया कि वो किसी की एक किस्म की मुकम्मल हक तलफी होगी उससे। मैं बात करूंगा पिछले, आपने आज से 4 दिन कबल हमारे फैसलाबाद में एक ट्रैफिक वार्डन का वाकया पेश आता है, जिसमें उस ट्रैफिक वार्डन को छोड़कर पूरी की पूरी फोर्स को, यार ये ऐसी फोर्स है जिसने मेरे ख्याल में ना दिन देखा, ना रात, ना धूप, ना छांव, ना बारिश, ना तपती हुई एक किस्म की आग झुलसा देने वाली गर्मी। उन्होंने मैं देखें, इसमें हो सकता है कि चंद एक लोग ऐसे हो जो कि किसी भी सूरत में उस मयार पर पूरा ना उतरते हो, लेकिन पूरी की पूरी फोर्स को, जो हमारी बेहतरी के लिए, हमारे स्कूल के लिए दिन रात एक किए हुए है, उसको जो है इस तरह मोटे इल्जाम ठहराना और ये भी ना सोचना कि असल हकायक क्या है, असल वाकया किस तरह पेश आया। मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि मेरा ऑफिस भी इसी सत्याना रोड पर वाकई है। ये वकूआ होता है, एक शख्स जो है वो अपना एक बाइक पे वन वे की खिलाफ वर्जी करता हुआ जा रहा होता है। उसको एक ट्रैफिक कार वाला हारून नामी वो रोकता है। जब वो रोकता है तो वो उसके साथ गुस्सा करने लगता है। अच्छा, जो मेरे पास जो इत्तलात है उसके मुताबिक वो शख्स जो है वो जान अफगानी है और उस अफगानी ने क्या किया कि उसके बकायदा उसको गालियां देना शुरू कर दी। जैसे ही उसको रोका गया, उसके साथ वो दस्तों गिरबान लग पड़ा और उसने कॉल करके अपने भाइयों को, वहां पे 4 लोगों को और भी बुला लिया। जब वो 4 से 5 लोग इकट्ठे हो गए तो उन्होंने फिर अपनी गर्मी खूब निकाली उस ट्रैफिक वार्डन पर, उस ट्रैफिक वार्डन की वर्दी फाड़ी, उस ट्रैफिक वार्डन को इंतहाई ज्यादा एक किस्म का ह्यूमिलेट किया और उसके बाद वहां से वो अपने घर चले गए। ये ट्रैफिक वार्डन जो राना हारून साहब है, ये वहां से थाने जाते हैं, कॉल लाते हैं, बेचारा कोई उसकी रूदात नहीं सुनता। उसके महकमे वाले 2-4 उनके जो यहाँ पे जो सेक्टर इंचार्ज थे वो उनके पास आते हैं तो वो रूदात बताते हैं। उसके बाद वो थाने चले जाते हैं। अच्छा, जब थाने जाते हैं तो वहां पर FIR का इंदराज बेचारा बड़ी मुश्किल से वो करवाता है। जब FIR का इंदराज हो जाता है, उसके बाद पुलिस SHO जो थाना मुतलका थाने के हैं, वो कहते हैं कि हमें निशानदेही करवाएं ताकि हम उनको पकड़ सकें। ये क्या करते हैं कि ये उनको लेकर सीधा उनके घर की तरफ जाते हैं और वहां से उसको गिरफ्तार कर लिया जाता है। जब उसको गिरफ्तार करके वापस भाई किस्म का वापस जा रहे होते हैं, गिरफ्तार करने के बाद की बात कर रहा हूँ, तो वो रास्ते में फिर क्या करता है, वो शख्स जो है वो फिर ट्रैफिक वार्डन को माओ बहनों की गंदी गालियां देना शुरू कर देता है। अब देखें, ये एक, मैं कहता हूँ कि असूल है इंसान का कि कोई भी शख्स जो है, कोई भी, आप आम से आम, गरीब से गरीब आदमी को भी जब आप गाली देंगे तो मेरे ख्याल में वो रिएक्ट जरूर करेगा। कोई भी ऐसा शख्स नहीं है दुनिया में जिसको उसकी माँ की गाली दे
اور اس کے بعد وہ اس کو برداشت کر جائے، چاہے اس کے ہاتھ میں چاہے اس کے کچھ بھی ہو. اور یہی غلطی جو ہے وہ ٹھہری اس ٹریفک وارڈن کی. اس ٹریفک وارڈن نے کیا کیا کہ وہ جو اس کے ہاتھ میں ہیلمٹ تھا اس نے اس کے سر پر مارا، اور یہ وہ غلطی بن گیا. اس کے اوپر تشدد ہوا، اس کے ساتھ پھر اتنا زیادہ انتہائی بے ایمانہ قسم کا سلوک کیا گیا، وہ کسی نے نہیں دیکھا. جو ہیلمٹ کی ویڈیو بنے اس ہیلمٹ کی پاداش میں محکمے نے بھی کیا کیا کہ سی ٹی او صاحب نے فوراً اپنی عدالت لگائی اور 4 سے 5 جو متعلقہ ملازمین تھے ان کو معطل کر ڈالا. اب یہاں سے شروع ہوتا ہے سوشل میڈیا کا گیم کہ سوشل میڈیا پر پھر ایک ایسی ہاکاری مچائی جاتی ہے، ایک ایسا شور برپا ہوتا ہے کہ جی ٹریفک وارڈنز کو ایسے پیش کیا جاتا ہے، اس پوری فورس کو ایک قسم کا ملائن کرنا شروع کر دیتے ہیں. آپ اندازہ کریں، میں اکثر دیکھتا ہوں جب بھی میں بھی یہیں پہ رہتا ہوں، میں جب بھی سفر کرتا ہوں یہ لوگ ریڈیو والوں سے لڑ رہے ہیں، رکشے والوں سے لڑ رہے ہیں. ان صرف کیا کہ یار ہمارے روڈ جو ہے وہ کلیئر ہوں. ہیلمٹ کی پابندی جس کی وجہ سے پورے کے پوری فورس کو جو ہے ملائن کیا جاتا ہے. آپ اندازہ کریں کہ اس میں کس بندے کا فائدہ ہے. ہیلمٹ پہننے میں اسی شخص کا فائدہ جو ڈرائیو کر رہا ہے. ہیلمٹ کا فائدہ کسی بھی صورت میں ٹریفک وارڈن کو نہیں ہوگا، لیکن کیا ہے وہ قانون کی امپلیمنٹیشن کے لیے دن رات ایک کرتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ جہاں سے بھی گزریں گے یہ لوگ اپنی ڈیوٹی پر کھڑے ہیں. دیکھیں میں نے کہا کہ ہر محکمے میں ہر ڈپارٹمنٹ میں جو بھی فورس ہوگی، جو بھی ادارہ ہوگا، اس میں 2 4 10 بندے ایسے ضرور ہوں گے جو کام چور بھی ہوں گے، جو اس طرح کے لڑاکو بھی ہوں گے. لیکن پوری فورس کو آپ اس طرح ملائن کریں. یہ لوگ ایسے لوگ ہیں، آپ اندازہ کریں کہ یہ آپ اپنے محکمے کو بھی نہ ان کا محکمہ ان کو پوچھتا ہے، نہ ان کا ڈپارٹمنٹ جو ہے کسی بھی معاملے میں. آپ اندازہ کریں اس کی وردی پھاڑی گئی، دیکھیں وردی کی کتنی زیادہ تقدس ہوتا ہے. وردی پھاڑی گئی، اس کے ساتھ اتنا بے ایمانہ قسم کا تشدد کیا گیا، کسی نے اس کا جو ہے پرسان حال کوئی نہیں ہوا. اور جب اس نے ایف آئی آر درج کروا دی، اس کو گرفتار کروا دیا، اس کے بعد پورے کے پورے سوشل میڈیا پر ایک دفعہ پھر جو ہے وہ اس حوالے سے جو ہے وہ باتیں لگ پڑی، اور صرف اپنے ویوز کے لیے لوگوں نے طرح طرح سے باتیں نکالی. تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی ادارہ ہے اس کو اپنے اس طرح کے یہ وہ فورس ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ٹریفک وارڈنز یا ٹریفک اہلکاران وہ لوگ ہیں جو کہ ہمارے چین سکون کے لیے، ہماری بہتر روڈ سیفٹی کے لیے دن رات کوشاں ہوتے ہیں. اور ان کا صلہ ان کو یہ ملتا ہے کہ جب بھی کوئی ایسا واقعہ ہوگا، جب بھی کوئی ایسی بات ہوگی تو نوکری سے برخاستگی جو ہے سب سے پہلے لکھی جائے گی. اور ہر آفیسر، ہر بڑے سے بڑا سربراہ، ہر بندہ جو ہے اپنی جان بچا کر اپنی نوکری بچانے کے لیے کسی نہ کسی کے اہلکار کو جو ہے اسی کو قربانی کا بکرا بنا دے گا. تو یہ روش جو ہے اس کو ہر صورت میں بند ہونا چاہیے. اصل کیس دیکھیں، آپ اس کو جسٹیفائی نہیں کر سکتے. میں کہتا ہوں کہ کوئی بھی شخص ہے، آپ عام سے عام کسی غریب ترین بندے کو بالکل وہ ریڑھی باندھ کسی سڑک پہ کوئی چھاپڑی لگا کے لے کے کھڑا ہوا ہے، اس کو بھی جب آپ ماں کی گالی دیں گے تو وہ بھی برداشت نہیں کرے گا. تو اس لیے ہم بطور قوم، بطور معاشرہ، بطور شہری، ہم پر یہ بنتی ہے کہ ہم ہر صورت پہ قانون کی پاسداری کریں. ہم اس طرح کے معاملات میں اپنے آپ کو خود جو ہے وہ بطور ایگزامپل پیش کریں. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے فیصلہ آباد میں ٹریفک شعور جو ہے اس کا وجود، میں کہتا ہوں شاید بہت عرصہ لگے گا. شاید کوئی ایسا سی ٹی او ہے جو ان تمام معاملات کو بہتر کر سکے. ہماری روڈ سیفٹی یا ٹریفک اویئرنیس کے حوالے سے ابھی بھی ہم جو ہے وہ اسی طرح، میں کہتا ہوں کہ پورا شہر اس پہ نہیں گن سکتے، لیکن وہ لوگ جو اس پورے کے پورے عمل کو امپلیمنٹ کرتے ہیں، آپ کی روڈ سیفٹی کے لیے ایشورنس کرتے ہیں، آپ کو حادثات سے بچانے کے لیے وہ مختلف جو ہے وہ جسے کہتے ہیں کہ گرمی سردی سہتے ہیں. لیکن کیسی بات ہے، ہم ان کو ہی ملائن کر رہے ہوتے ہیں، ہم ان کو ہی برا بھلا کہہ رہے ہوتے ہیں. اور ان کے حوالے سے جب بھی کوئی بات آتی ہے تو ہم ان کو ایک ظالم کے طور پر پیش کرتے ہیں. تو یہ جتنے بھی ٹریفک اہلکاران ہیں ان کی بھی رسپیکٹ ہے، ان کی بھی بڑھتی ہے، اور ان کے ساتھ بھی عزت اور احترام اسی طرح واجب ہے جس طرح آپ دوسری فورسز کی کرتے ہیں. تو بہرحال یہ واقعہ اس کی، چونکہ میں چاہ رہا تھا کہ اس کی پراپر انویسٹیگیٹ جو ایک قسم کا جو اس کو کر کے پھر آپ کے سامنے رکھا جائے. اصل وقوع جو ہے وہ میں نے آپ سے سامنے رکھ دیا ہے کہ صرف اور صرف اس شخص نے 1 وے کی خلاف ورزی روکنے کی جسارت کی اس ٹریفک وارڈن نے، اور اس کی پاداش پہ نہ صرف اپنی وردی پھڑوائی، نہ صرف اپنے پر تشدد کروایا، بلکہ اس کے بعد نوکری سے معطلی جو ہے وہ بھی اس کا